अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज का जो वाक़या हम आपके लिए लेकर आए हैं उसको सुनने के बाद आपकी हैरानी की इंतहा न रहेगी, आपका बदन का रोम रोम खड़ा हो जाएगा, क्योंकि नाज़रीन मोहतरम ये वाक़या है अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबी जिनका। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह के रसूल के सहाबी जिन्नात भी थे, उनमें से ही आज हम आपके सामने सहाबी जिन्नात का वाक़या लेकर हाजिर हुए हैं। तो मेरी आपसे मदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, एक बुजुर्ग इब्राहिम नामी फरमाते हैं कि मैं हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु के चंद दोस्तों के साथ हज के लिए रवाना हुआ तो रास्ते में हमने एक सफ़ेद रंग का खूबसूरत सांप देखा जिसके बदन से मुश्क और अंबर की खुशबू आ रही थी। वो सांप बेचैन सा था, किसी तकलीफ में नजर आ रहा था। थोड़ी देर के बाद वो सांप अचानक ही मर गया। उसके खुशबूदार बदन को देखकर मेरे दिल में उसके मुतालिक नेक गुमान पैदा हो गया। मैंने उससे कपड़े में लपेटकर रास्ते से अलग एक अच्छी जगह पर ले गया और वहां पर ले जाकर उसे दफन कर दिया। फिर हम आगे बढ़े और नमाज पढ़ने से पहले हम एक जगह पर बैठ गए। थोड़ी देर के बाद हमारे पास 4 औरतें आईं। उनमें से एक बोली, तुम में से उमर को किसने दफन किया है? हमने कहा, उमर कौन है? वो बोली, वो सफेद सांप जिसे तुम में से किसी ने दफन किया है वही उमर था। मैंने कहा, बाखुदा उसे मैंने दफन किया है, लेकिन मुझे नहीं पता था कि वो सफेद सांप नहीं बल्कि कोई शख्स है। तो वो औरतें मुझसे मुखातिब होकर बोली कि तुमने एक तहज्जुद गुजार और बहुत ज़्यादा रोज़ा रखने वाले मोमिन जिन्नात को दफन किया है। उसने नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सिफत उनकी तशरीफ़ आवरी से 400 साल पहले आसमानों पर सुनी थी। ये उसी वक्त नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया था। मैंने ये सुनकर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा किया। फिर हम मक्का मुअज़्ज़मा में पहुँचे। ये ज़माना हज़रत फ़ारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हु का था। हज के बाद हम हज़रत फ़ारूक आज़म हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु से मिले। उस सफ़ेद सांप वाला किस्सा हज़रत उमर बिन ख़त्ताब से बयान किया तो हज़रत फ़ारूक आज़म उमर बिन ख़त्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि तुमने सच कहा। मैंने हुजूर नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से उस जिन्नात का जिक्र सुना था। सुबहान अल्लाह, जिन्नातों की कई 100 साल लंबी उम्र होती है। इस वाक़े से हमें मालूम होता है कि हमारे हुजूर खातिमुल अंबिया रहमतल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अज़मत व तारीफ़ के डंके ज़मीनों पर ही नहीं बल्कि आसमानों में भी बजते रहे हैं और बज रहे हैं और बजते रहेंगे। हमें यह भी मालूम हुआ कि कई खुश नसीब लोग हुजूर नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी से पहले ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए थे, और कोई बदबख्त शख्स ऐसे भी गुजरे हैं जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर भी इस नेमत से महरूम रह गए। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत सफ़वान इब्न मुअत्तल फरमाते हैं कि हम चंद मुसलमान मिलकर हज के लिए जब घर से निकले तो रास्ते में एक बहुत बड़ा हमने सांप देखा जो तड़प रहा था। हमने देखा कि थोड़ी देर बाद वो तड़प कर मर गया। हमारी जमात के एक शख्स ने जेब से एक कपड़ा निकाला और उस मुर्दा सांप को उस कपड़े में लपेटकर जमीन में एक गड्ढा खोदकर उसमें दबा दिया। फिर हम जब मक्का मुअज़्ज़मा पहुंचे तो वहां एक शख्स हमारे पास आया और कहने लगा कि तुम में से वो कौन सा नेक आदमी है जिसने उमर इब्न जाबिर रदियल्लाहु ताला अन्हु से नेक सुलूक किया। हमने कहा कि इस नाम के शख्स से हम में से कोई भी वाकिफ नहीं है। उसने कहा कि वो कौन है जिसने रास्ते में एक सांप का कफन दफन किया। हमने बताया वो ये शख्स है। फिर वो शख्स हमारे साथी की तरफ मुखातिब होकर कहने लगा, जज़ाकल्लाह, कि जिसकी आपने तजहीज़ व तकफीन की है ये हुजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जिन्नाती सहाबी है। उनका नाम उमर इब्न जाबिर रदियल्लाहु ताला अन्हु था। ये उन नौजवानों में से थे जिन्होंने हुजूर नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ुबानी कुरान पाक सुना था। सुबहान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुस सकलैन हैं, इंसानों और जिन्नातों के भी रसूल हैं। जिन्नातों में भी ऐसी खुशनसीब शख्सियतें मौजूद थी जो हुजूर नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत पाक से मुशर्रफ हुए। इसी तरह नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि एक रोज़ हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रदियल्लाहु ताला अन्हु एक चटियल मैदान से गुजर रहे थे।
کہ آپ نے راستے میں ایک بہت بڑا سانپ مرا ہوا دیکھا۔ آپ نے اپنی چادر پھاڑی، اس میں اس سانپ کو لپیٹ کر ایک کپڑے میں اپنے لپیٹ کر اسے دفن کر دیا۔ جب آپ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے کفن دفن دے کر دفن کر چکے تو آپ نے اچانک ہی ایک آواز سنی، اے سرک، میں گواہی دیتا ہوں کہ میں نے رسول اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا تھا کہ انہوں نے تم سے فرمایا تھا، اے سرک، تم ایک چٹیل میدان میں مرو گے اور تمہاری تجہیز و تکفین ایک مرد صالح کرے گا۔ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ آواز سنی تو آپ نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر رحم فرمائے، تم کون ہو؟ میں یہ کس کی آواز سن رہا ہوں؟ جواب آیا، میں ان جناتوں میں سے ہوں جنہوں نے رسول اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان انور سے قرآن سنا تھا۔ ان جناتوں میں سے میرے اور سرک کے سوا کوئی باقی نہ تھا، اب سرک بھی چل بسا اور صرف میں ہی رہ گیا ہوں۔ سبحان اللہ۔ معلوم ہوا کہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے والے صحابی جن بھی ہیں، اور ہمارے حضور نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بھی معلوم ہے کہ کون کب اور کہاں مرے گا۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ علم عطا فرمایا تھا کہ جو اس دنیا میں، اس کائنات میں کسی کے پاس نہیں ہے، اور پھر ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے یہ علم حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام تک پہنچا، اور اس کے بعد پیڑھی در پیڑھی مولائے کائنات امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی نسل در نسل آج تک چلا آ رہا ہے۔ ناظرین محترم، ان واقعات کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم انسانوں اور جناتوں کے بھی پیغمبر ہیں، نبی آخر الزماں ہیں اور آخری نبی ہیں۔ ناظرین محترم، ہمارے حضور نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جناتوں میں بھی تبلیغ فرمائی، جناتوں کو بھی مسلمان کیا اور ایسا نیک صحبت دے کر ایسا نیک بنا دیا کہ وہ بھی صحابی ہوئے۔ اب ناظرین محترم، ان واقعوں کا ریفرنس آپ کو روح البیان میں مل جائے گا، حیات الحیوان میں مل جائے گا، اور حجت اللہ علی العالمین کتاب، یہ ساری کتابوں میں آپ کو یہ واقعے درج ملیں گے۔ کہنے کا موقوف اتنا ہے کہ ناظرین محترم، جب حضور نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جناتوں کو یہ بتا سکتے ہیں کہ وہ کب اور کیسے اور کہاں مریں گے اور ان کو کہاں دفن کیا جائے گا، تو ناظرین محترم، ان کے علم پر شک کرنے والا کس قدر بدگمان اور کس قدر گمراہ انسان ہے جو نبی آخر الزماں، اس دونوں جہاں کے سردار، مالک و مختار، محبوب رب کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکت کے بارے میں کوئی ایسے الفاظ یوز کرے جو گستاخی کی مانند ہوں۔ ناظرین محترم، بہت سارے حضرات، چاہے وہ تبلیغ جماعت سے ہوں، اہل حدیث جماعت سے ہوں، یا چاہے وہ سنیت میں بھی کیوں نہ ہو، لیکن ناظرین محترم، جس نے بھی حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی یا جس نے ان کی آل کی شان میں گستاخی کی، ان کے جانثار صحابہ جو کہ ان سے مخلص تھے، ان صحابیوں کے بارے میں غلط بیانی کی، ان لوگوں کا حشر بہت برا ہوگا اور وہ لوگ گمراہ ہیں، چاہے وہ کسی بھی فرقے، کسی بھی مسلک یا کسی بھی مذہب سے تعلق کیوں نہ رکھتے ہوں۔ ہم تو بس اللہ تبارک و تعالیٰ سے اب یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری نسل در نسل محمد و آل محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا عشق اور ان کی محبت عطا فرمائے اور ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔